वेलकम बैक नाजरीन। एक छोटे से ब्रेक के बाद आप फिर हमारे साथ हैं। हम आपको बताते चलें कि आज हम महकमा माल पर प्रोग्राम कर रहे हैं और महकमा माल के हवाले से जितने भी पटवारी हैं उनके बारे में हम आपसे बात कर रहे हैं, उनकी करप्शन के हवाले से जो कुछ भी है वो आपके सामने लेकर आ रहे हैं, क्योंकि आप ही वो लोग हैं जो इनकी करप्शन के डायरेक्ट जो है वो शिकार हैं। और हम इस बात के ऊपर जो भी मसला होता है वो सामने लेकर आ रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा, हमें कॉल कीजिएगा। आपके पास किसी भी किस्म का कोई करप्शन के हवाले से मवाद है तो वो हमें जरूर दीजिएगा। इस वक्त हम बात कर रहे हैं एडिशनल कलेक्टर नादर चट्टा साहब हैं, जो कि इस हवाले से मेन आदमी हैं पटवारियों के सिलसिले में। तो फैसल साहब एडिशनल कलेक्टर हैं नादर चट्टा साहब, इनकी जो सूरत हाल है पटवारियों के हवाले से वो ये है कि देखिए, जब तक उसका ऑफिसर, किसी भी आदमी का ऑफिसर जब तक खुद करप्ट नहीं होगा उस वक्त वो कैसे क्या हो सकता है, वो कैसे ये मामला ऐसे आगे बढ़ सकता है। उसके बाद फिर इस पे बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी कौन साहब? हाँ जी, मैं ना नहीं दसना चाहना, मैं पखर तो बोल रही हूँ जी। जी जी। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪਟਵਾਰੀ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਗੱਲ ਕਰਨ, जी जी ਇਹ ਵਾਕਈ ਠੀਕ ਹੈ। जी जी। लेकिन कभी ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਪਟਵਾਰੀ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੰਦਾ ਆ? हाँ जी आप बताइएगा। शराब भी दिंदे ने जी जी। दौलत भी दिंदे ने जी। बताया था अगर अपना थले कोई ईमानदार अफसर है वो लिख देंगे कि पटवारी डिसमिस किया जाए। ठीक है। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये जो पटवारी हजरात हैं अपने ऑफिसर्स को किस हद तक पैसा फराहम करते हैं और किस किस को देते हैं? तहसीलदार तो लेके डीसो तक पैसा दिंदे ने जी। इन्होंने भी सुधार ही नहीं सकते जब तक कोई ईमानदार अफसर से नहीं बैठेगा। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, असल बात ये कि ये वही बात है जो हमने शुरू की है कि उनके ऑफिसर्स जब तक करप्ट हैं ये काम कैसे सीधे हो सकते हैं। मुझे ये बताएं, हम बार बार हर प्रोग्राम में यही कहते हैं कि इंसाफ कैसे मिलेगा। अब अकेला चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी इंसाफ कैसे दिला सकता है अगर उसके साथ जो जज हैं वो उसका पूरा साथ ना दे, हुकूमत साथ ना दे। अब जब तक हुकूमत की बात है तो हुकूमत तो है ही खबाइस की जड़, हुकूमत में तो है ही उम्मुल खबाइस लोग, वो लोग शामिल हैं। बहुत सारे मामला फैसल भाई ये होते हैं कि गवर्नमेंट करती है। लेकिन आप बताएं, अब आप बात कर रहे थे नादर चट्टा की जी। गवर्नमेंट जाके पूछे नादर चट्टा को कि नादर चट्टा के अखराजात जो हैं वो कौन पूरे कर रहे हैं। अब आप अभी हमारे रिपोर्टर ने हमें बताया कि इस वक्त नादर चट्टा साहब जो है उनसे पोस्टिंग अगर लेनी है तो 20 लाख रुपया फी पटवारी की पोस्टिंग का लिया जाता है। अब एक कॉल है, मोहम्मद सलीम साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी सलीम साहब। जी सर। सलीम साहब क्या हाल है आपके, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं सर। अच्छा सलीम साहब, आप एक समाजी कारकुन हैं, एक ताल्लुक है आपका एक ऑर्गेनाइजेशन से। आप क्या कहते हैं ये पटवारियों के हवाले से आज हमारा प्रोग्राम हो रहा है, आप क्या समझते हैं कि पटवारियों की जो करप्शन है वो किस हद तक जो है वो उरूज पर है? सर ऐसा कि पटवारी ऐसी एक माशरी बीमारी है जिसका कोई इलाज पाकिस्तान में दरियाफ्त नहीं हो सकिया जी। सर ये जिस वक्त साहिल पटवारियों के पटवार खाने से जाता है तो सर वो एक दर्जन के करीब पहले बदमाश बैठे होंगे, पटवारी मौजूद नहीं होता जी। जिसने इन्हों की मन पसंद रकम देने के वास्ते कायल नहीं होया वो भेड़िए की तरह साइलिन कहते ने और साइलिन भजन वास्ते तो राह नहीं लभती। जिस वक्त वो काफी परेशान कई महीने परेशान होने तो बाद जो पटवारखाने में बैठे दलाल होंगे ने फिर उन्होंने मन पसंद रकम दे के बेचारे जांच छड़ानी पैंती है। हद तक कई ऐसे लोग भी माशरे गरीब लोग ने जिन्होंने अपनी जमीन का कुछ हिस्सा दे के फर्दा हासिल करनी पैंती है। अच्छा, ये बात आप सही कह रहे हैं, आप सही ये बात कर रहे हैं सलीम साहब के हमारे भी सुनने में ये बात आई है कि अगर किसी बंदे की 10 मरले जगह होती है तो पटवारी उसमें अपना हिस्सा रख लेता है कि मैं आपके तमाम डॉक्यूमेंट्स क्लियर करवा देता हूं, जब तक आपका जमीन का इंतकाल तक करवा देता हूं और उसमें 2 मरले या 3 मरले जो है ना वो बाद में मुझे दे दिया जाएगा। क्या ये सच है? बिल्कुल सच है। अगर तुम काफी मिसाला पेश कर सकते हैं, बहुत लोग मिलादा करें जिन्होंने काफी एकड़ जमीन पटवारियों दी सिर्फ फर्द हासिल करने वास्ते, पुराने खाते जिन्होंने जमीन खेती बाड़ी वालियों ने मुरब्बा 2 मुरब्बे की सूरत जमीन सलीम साहब आप ये बताइएगा, क्या आपको भी कोई इत्तेफाक हुआ है किसी पटवारी से मिलने का और पटवारी की करप्शन के हवाले से जो आपका अपना तजर्बा हो? सर मैं मुझे मेरे भाई ने
فرد لینے کے بھیجا. اب وہ سعودی عرب میں ہوتے ہیں. انہیں کہا جا سلیم پٹواری سے فرد لے آؤ. جی میں فرد لینے کے گیا. میں 8-10 چکر لگائے. پٹواری کا جو عملہ بدماش وہاں بیٹھا ہوا تھا, انہوں نے کہا کہ جاؤ جو رانی توپ چلانی ہے چلا لو, میں فرد نہیں دوں گا. بہرحال پھر مجھے تقریباً 1 ماہ خوار ہونا پڑا فرد حاصل کرنے کے لیے. بہت بہت شکریہ جناب سلیم صاحب, تھینک یو ویری مچ. جی وہ آپ نادر چٹھا کے حوالے سے بتا رہے تھے. ہاں جی, ہم نادر چٹھا کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ نادر چٹھا اس وقت ایڈیشنل کلیکٹر ہے, جس کے انڈر تمام جتنے بھی یہ پٹواری ہیں وہ اس کے انڈر کام کرتے ہیں. ابھی صورتحال جو ہے, نادر چٹھا صاحب خود جو ہیں وہ ایک گورنمنٹ امپلائی ہیں اور ان کی اپنی جو سیلری ہے وہ زیادہ 35 سے 40 ہزار روپیہ ہے, لیکن ان کے پاس 4 عالی شان قسم کی بڑی بڑی گاڑیاں ہیں, اور ان کے اپنے جو ہے نا وہ 2 سے 3 جو ہے وہ ایسے گھر ہیں جو آپ دیکھیں تو دنگ رہ جاتا ہے بندہ. اب معاملہ یہ ہے کہ جو ہمارے سامنے کی بات ہے, اب یہ دیکھیں کہ اگر ان کے پاس کوئی بندہ, اگر ان کے پاس یہ ایڈیشنل نادر چٹھا کے پیچھے ایم این اے ایم پی ہوں گے نا بھائی, وہ نادر چٹھا جو ہے وہ ایسے تو نہیں بیٹھا. اگر وہ ایڈیشنل کلیکٹر تعینات ہوا ہے تو ڈیفینیٹ کیسے صاحب اس کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہوگا. اچھا, جیسے کہ اگر یہ بندہ, اگر ایڈیشنل کلیکٹر نادر چٹھا جو ہے وہ ایک پٹواری کی ٹرانسفر اس کی مرضی کی جگہ پر کرنے پر 20 لاکھ روپے لیتا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نادر چٹھا صاحب جو ہیں وہ کتنے پیسے لیتے ہوں گے, آگے کتنے پیسے دیتے ہوں گے, کیا صورتحال ہوگی یہ؟ اور یہاں تک کہ پٹواریوں کی جو صورتحال ہے نا, جس بلڈنگ میں ان کے کرائے کے عالی شان دفاتر ہیں, ان کے کرائے بھی یہ اپنی جیب میں سے بھرتے ہیں. ملازمین جو ہے رکھے ہوئے 6-6, 10-10, ان کی بھی تنخواہیں. پٹواریوں کو یہ بھی شکایت ہے, اگر ہم آج پٹواریوں کی کرپشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ہمیں پھر یہ بھی بتانا ہے کہ ابھی ہم نے بے شمار دفعہ جو ہے نا ان کا موقف جاننے کے لیے ہم کو ان کو ٹیلی فون کیا, لیکن انہوں نے ٹیلی فون پہلے اٹینڈ نہیں کیا, اور جب مختلف نمبروں سے ہم نے ٹیلی فون کیا تو ایک نمبر انہوں نے اٹینڈ کیا, اور اٹینڈ کرنے کے بعد جب انہیں بتایا گیا کہ ہم ان سے لائیو بات کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے فون بند کر دیا. اچھا, یہ تو بات آپ کر رہے ہیں نا کہ فون کے ابھی بات ہماری ہو رہی ہے کہ ہم فون پہ ٹرائی کر رہے ہیں. ابھی ہم نے نادر چٹھا کے پاس ہمارے آج رپورٹر گئے ہیں جنہوں نے جا کر ان سے بات کرنے کی کوشش کی ہے پٹواریوں کے معاملے کے اوپر کہ یہ کرپشن ہے, آپ کا کیا کہنا ہے. تو انہوں نے 1.5 گھنٹہ میٹنگ کا بہانہ کر کے اسی دروازے سے باہر آنے کے بجائے دوسرے دروازے سے باہر نکل گئے ہیں. نادر چٹھا کی یہ صورتحال ہے. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون سا بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ سر میں کلیم بول رہا ہوں چنیور سے. جی سلیم صاحب. کلیم میاں کلیم. جی کلیم صاحب بتائیے گا. اچھا سر, نمبر 1 تو یہ جو پٹواریوں کا ہے نا معاملہ لین دین کا ہے, جی یہ تو ان کا اکیلے کا ہوتا ہی نہیں مسئلہ. جی, اور نہ یہ ڈی سی او تک کام ہوتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ پروونس پنجاب صوبے تک جاتا ہے کام. جی نمبر 1. نمبر 2, یہ جو معاملات ہے نا اس کے یہ جو خراب کر دیتے ہیں کام جمع بندی میں یا گردوری میں, جی اس کا سب سے بڑا پرابلم جو ہے ان سے سپیریئر افسر اس کو ٹھیک نہیں کرتا, ایون ڈی سی او تک نہیں ٹھیک کر سکتا. جی وہ آرڈر کرے گا اور پھر اسی کے پاس جائے گی پٹواری کے, اسی نے کلیکشن کرنی ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور ڈی سی او نے کب آرڈر دینا ہے, جب میرا دوسرا بیٹا میں شادی کر چکا ہوں گا, جب وہ 2 سال کا ہوگا نا, اپنی شادی کرنے کے قابل ہو جائے گا, اس وقت ڈی سی او اس کو ٹھیک کرے گا. یعنی اتنے سال بیت جاتے ہیں. ہاں جی, اور اس کے بعد پھر وہ جب بیک آئے گا پٹواری کے پاس تو ان کا ایک تعیناتی کے وقت ایک قید ہوتا ہے. جی, جب یہ اسٹارٹ کرتے ہیں نا, ان سے یاد لیا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے پیش رو کا جو پہلے غلط کر گیا ہے اس کو ٹھیک نہیں کرنا. بہت شکریہ جناب. اب میں آپ کو بتاؤں کیسے صاحب جو بات یہ کر رہے تھے, میرے پاس گزشتہ دنوں ایک کیس آیا ڈی سی او جیلم کے حوالے سے کہ اس آدمی کو اس نے متروکہ وقف املاک سے باقاعدہ طور پر ٹھیکہ لیا, بولی ہوئی بولی میں ٹھیکہ لیا زمین بیجنے کے لیے, بوائی کرنے کے لیے. اس کے بعد 3 سال کے لیے وہ ٹھیکہ ہوتا ہے. وہاں پر جو متعلقہ جیلم کے مسلم لیگ کے کسی بھی جماعت کے جو ایم این اے ہیں وہ ان کے ووٹر جو تھے قابض تھے. آج 3 سال جب ان کا ٹھیکہ ختم ہو گیا, ان کا کیس ابھی تک چل رہا ہے. اور جن بدماشوں کے پاس پٹواری کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ڈی سی او کے پاس جاؤ, ڈی سی او کہتا ہے کہ جناب علی ایم این اے صاحب سے پوچھ کے بتاؤں گا. تو یہ چاہے مسلم لیگ نون ہو, مسلم لیگ کاف ہو, پیپلز پارٹی ہو, کوئی بھی جماعت ہو, ان لوگوں کی دھونس دھاندلی اور بدماشی جو ہے اس نے لوگوں کا جینا محال کر دیا ہے. یہ صرف عوام کے جو نا عوامی نمائندے بنے ہوئے ہیں, یہ کوئی عوامی نمائندہ نہیں ہے. کون کہتا ہے عوامی نمائندہ نے؟ یہ
फ्रॉडी हैं सारे ये नुमाइंदे हैं सिर्फ और सिर्फ अपनी हवस के, अपने लालच के, अपने घरों के, अपनी दौलत के। सूरत हाल जो चल रही है ना फैसल, इन्होंने तो अपने दोस्तों को भी कहा कि अपनी गाड़ियों पे एमएनए का इतना बड़ा बोर्ड लगा लो, वो भी लगाया, और उसके बाद उसमें नाजायज असला ये भेजते हैं, मंशियात फरोशी इनके लोग करते हैं। अच्छा, और उनको प्रोटेक्ट बात कर रहे थे हम एडिशनल कलेक्टर नादर चट्टा की। तो नादर चट्टा की सूरत हाल ये है कि नादर चट्टा लाहौर में होने के बावजूद हमसे ना तो लाइन पर आना पसंद फरमा रहे हैं, ना ही किसी, क्योंकि यही एक ऐसी पोस्ट है, यही वो बंदा है जो हमें इन मामलात के ऊपर आगाही दे सकता है, बेहतर जवाब दे सकता है, बेहतर बात कर सकता है। हम अभी थोड़ी देर में अपने रिपोर्टर से भी बात करेंगे जो वहां पर गए थे, जिन्होंने उनसे बात करने की कोशिश की है और जिन्होंने उनको लाइन पर लेने की कोशिश की है। मैं इसमें एक और बात कैसर साहब आपको बता दूं कि बाकायदा तौर पर जो डीसीओ लाहौर हैं अहद चीमा, उनके पास एक लिस्ट आई थी कि ये करप्ट लोग हैं और ये ऐसे लोग हैं जिन पर कोई चार्ज नहीं है। लेकिन नादर चट्टा जो है, नादर चट्टा साहब जो हैं, उन्होंने वो लिस्ट जो है डिस्कस की अहद चीमा के साथ। उसके बाद जो मोस्ट करप्ट आदमी थे, जिन पे करप्शन के बेशुमार चार्जेस थे, अहद चीमा, नादर चट्टा, इनकी मुलाकात हुई। उसके बाद उन करप्ट लोगों को तैनात कर दिया गया दोबारा। और जो शरीफ थे, क्योंकि उनको पता था ये शरीफ है, ये पैसे नहीं दे सकते, उन्हीं करप्ट लोगों को लगाया गया, इसलिए कि वो नादर चट्टा और डीसीओ लाहौर अहद चीमा के अखराजात पूरे। मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूंगा फैसल साहब कि हमने पिछला एक प्रोग्राम किए थे, 2-3 प्रोग्राम पहले एंटी करप्शन के हवाले से। वहां पर थे जुल्फकार घुमन साहब जो डायरेक्टर थे, क्योंकि एंटी करप्शन का एक ऐसा महकमा है जिसकी वजह से पटवारियों को क्राइम करने में और ज्यादा सहूलत में फुल प्रोटेक्शन देते हैं। एंटी करप्शन का काम है कि पटवारी अगर उनके पास कोई आती है तो उसको फौरन निपटाएं, उनको पकड़ें, दकड़ें, अंदर करें, ये करें, वो शायद ये बात उनकी तो चांदी हो जाती है, सोने के महल बन जाते हैं। अभी हमने जुल्फकार जो है घुमन साहब को लाइन पे लेने की कोशिश की तो उन्होंने कहा जी कि मेरी ट्रांसफर हो गई है, लिहाजा मैं अब डायरेक्टर एंटी करप्शन नहीं रहा, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है इस मामले के साथ। अब बताएं कि जब एंटी करप्शन वाले कहते हैं हमारा ताल्लुक नहीं है इनके साथ, अगर नादर चट्टा से बात करते हैं वो कहता है मेरा ताल्लुक नहीं है, तो ताल्लुक रह गया है सिर्फ और सिर्फ अवाम का और करप्ट पटवारियों का। ठीक है, इनका ताल्लुक है आपस में, और फिर पटवारियों का करप्ट जो एडिशनल कलेक्टर नादर चट्टा है उसके साथ। इसका मतलब करप्शन टू करप्शन जो है ना, वो रिश्ता मजबूत से मजबूत तर होता चला जा रहा है ना कि अहद चीमा की और नादर चट्टा की दोनों की मीटिंग हुई और इन्होंने तमाम करप्ट पटवारी तैनात कर दिए। और जिनके खिलाफ ये बताए ना, वो लिस्ट जो बनी थी जिसमें करप्ट लोगों का नाम था, वो क्यों नहीं उनको सजा दी गई? इसलिए कि अहद चीमा जो है वो खुद इस करप्शन में शामिल है। ग्रेड 18 का एक अफसर, जूनियर मोस्ट अफसर जो है, उसको अब डीसीओ लगा के, और ये कानून में नहीं है, कानून में नहीं है, ये कानून में नहीं है कि 18वें ग्रेड का अफसर जो है वो 20वें ग्रेड पे काम करे, लेकिन डीसीओ लगा। हम बात करेंगे, हमारे रिपोर्टर हैं मियां एजाज, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मियां साहब क्या हाल है, ठीक है आप? जी अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। अच्छा मियां साहब ये बताइएगा कि आज आप नादर चट्टा के पास गए हैं जो कि एडिशनल कलेक्टर हैं, उनसे बात करने के लिए पटवारियों के हवाले से, तो आपको क्या आगे से सुनने को मिला या देखने को मिला? जी कैसे साहब, आज जो है ना वो रॉयल न्यूज की टीम उनसे मिलने के लिए गई कि ये जो इस वक्त लाहौर के अंदर करप्ट तीन पटवारी बैठे हुए हैं जिन्होंने अवाम को यरगमाल बनाकर रखा हुआ है, महकमा माल को भी। तो इस हवाले से पहले तो हमें जो है ना वो 1 घंटा तक दफ्तर में बिठाए रखा। उसके बाद जब हमने फोन पे उनके ऑपरेटर से बात की तो उसने झूठ हमसे बोला जी इस वक्त नादर चट्टा साहब ऑफिस में मौजूद नहीं है। जब मैंने उनसे ये कहा जी हम तो इधर दफ्तर के बाहर खड़े हैं और वो अंदर बैठे हुए, आप कह रहे हैं कि वो इधर मौजूद नहीं है, तो फिर वो टाल मटोल से काम करके उन्होंने फोन बंद कर दिया। उसके बाद जब नादर चट्टा साहब से जो है वो फिर बार बार राब्ता उनके नाइब कासर को अंदर भेजा गया कि भाईजान हमारी बात करवाएं, तो उन्होंने जो है ना बिल्कुल अंदर कोई प्राइवेट बंदे अपने प्राइवेट रूम में उठकर चले गए और बात करने से दूसरे कमरे से जो है ना वो बाहर चले गए, बात करने से मुकम्मल तौर पर गुरेज। अच्छा मियां साहब ये बताइएगा कि ये सिलसिला जो है ये कब से चलता चला आ रहा है? जब भी कोई साइलिन, आपने देखा कि वहां पे कोई साइलिन भी मौजूद थे जिन्होंने कोई आए हुए थे जिनकी कोई लाइनें लगी हो, कोई अपने पटवारियों के खिलाफ कुछ कहने के लिए? जी अभी जो है ना वो जब वहाँ से लोगों से हमारी बात, उन्होंने कहा जी हम 1.5 घंटा हो गया यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो ये पता चल रहा है कि साहब जो है ना वो अंदर एक प्राइवेट मीटिंग में मसरूफ है। ये नादर चट्टा कौन सी प्राइवेट मीटिंगें करते हैं, जरा ये भी बता दीजिएगा। ये सर प्राइवेट मीटिंग जो है ना ये अवाम को भी पता है, हर शख्स को पता है कि जो प्राइवेट इनकी मीटिंग्स होती हैं वो पटवारियों से लेन देन का मामला तय करते हैं, और वो भी पिछले कमरे आई है और कहां से कितनी मंथली रह गई है,
اور یہاں سے تحصیلدار کے پاس یا نائب تحصیلدار کے پاس منتھلی نہیں آتی ہیں، پٹواری سے ان کو منتھلی نہیں آتی، تو فوری طور پر اس کے ٹرانسفر کے آرڈر کر دیے جاتے ہیں۔ اچھا میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ سی وی ٹی میں کرپشن ہو رہی ہے پٹواریوں کے حوالے سے، سی وی ٹی کے حوالے سے، ذرا اس کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل بتائیے گا کہ یہ کرپشن کس طرح اور کیسے ہے؟ جی یہ سی وی ٹی اصل میں کیپیٹل ویلیو ٹیکس ہے، یہ جو ہے نا وہ محکمہ انکم ٹیکس کو یہ سی بی آر کو جاتا ہے، لیکن یہاں پہ جو ایشو دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ جب کوئی جگہ کمرشل ہوتی ہے تو اس کو سکنی جگہ شو کر کے جو ہے وہ سی وی ٹی بچا جاتا ہے، کیونکہ 10 مرلے سے اوپر سی وی ٹی کیپیٹل ویلیو ٹیکس 10 مرلے سے اوپر لگتا ہے، لیکن یہ افسوس کے ساتھ جو ہے نا یہ چیزیں بڑی سامنے آئی ہیں کہ کیپیٹل ویلیو ٹیکس کو بچانے کے لیے اس کمرشل جگہ کو سکنی جگہ شو کر دیا جاتا ہے اور ٹیکس بچا لیا جاتا ہے۔ اگر وہ جگہ سکنی ہے 10 مرلے سے اوپر ہے پھر بھی اس کے اوپر سی وی ٹی لگنا چاہیے، لیکن پٹواری یہ کرتا ہے مل ملاپ کر کے اس کو زرعی زمین شو کر دیتا ہے، زرعی زمین پہ سی وی ٹی نہیں لگتا۔ بہت بہت شکریہ میاں اعجاز صاحب ہمارے ساتھ جوائن کرنے کا، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل صاحب دیکھیں صورتحال یہ دیکھیں کس حد تک ہم جتنے مرضی پروگرام اس کے اوپر کرتے چلے جائیں ہمارے پروگرام کا وقت کم ہوتا چلا جائے گا، کرپشن جو ہے نا وہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتی، یہ صورتحال ہے۔ ناظرین کہ یہ دیکھیں ہم آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ان کے جو بڑے ہیں جس میں ایڈیشنل کلیکٹر ہیں، جو مین آدمی ہے اس کا کام صرف یہ ہے کہ سارا دن پرائیویٹ کمرے میں پچھلے کمرے میں بیٹھ کر پٹواریوں سے میٹنگیں کرنا اور یہ کہنا جی میں میٹنگ میں ہوں، صاحب میٹنگ میں ہے، صاحب میٹنگ میں ہے، لوگوں کی قطاریں باہر لگی ہوئی ہیں، پٹواریوں کی میٹنگیں ان کے ساتھ ڈیلی چلتی ہیں 2-2 4-4 گھنٹے، اور اس کے بعد وہاں پر لنچ بھی ہوتے ہیں، ڈنر بھی ہوتے ہیں۔ یہ معاملات فیصل صاحب ڈیلی یہ سلسلے چلتے ہیں ان کے کہ مختلف ہوٹلز میں، مختلف ریسٹورانٹ میں جو ہے 5 اسٹار ہوٹلز ہیں وہاں پر ان کے کمرے بک کیے جاتے ہیں، ان کے حوالے سے باقاعدہ طور پر پٹواری ان کے بل پے کرتے ہیں۔ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری صورتحال جو ہے یہ کہاں سے نکلتی ہے، عوام کا پیسہ کس طریقے سے اجاڑا جا رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ یہ جو میرے دوست نے، میرے ساتھی نے، کیسر اقبال نے بات کی ہے ناظرین، وہ بالکل درست ہے۔ اس وقت ہمارا جو پٹواری کلچر ہے اس کو صرف اور صرف سیاستدانوں کی مکمل طور پر پشت پناہی حاصل ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کڑوا سچ ہے یہ کیا حکمرانوں کو ہضم بھی ہو پاتا یا نہیں، اس لیے کہ اس وقت ہمارے حکمران جو ہیں وہ ان کی پشت پناہی پر ہیں۔ حکمرانوں کے الیکشن اور حکمرانوں کے گھر کے خرچے اور ڈی سی او کے گھر کے خرچے تمام یہ پٹواری برداشت کریں۔ اب صرف اور صرف ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ کڑوا سچ یہ ہضم کر پاتے کہ نہیں۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل درانی کو اپنے ساتھی کیسر اقبال کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔